सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सुहेल वड़ाइच ने कहा है कि एक जानिब सियासी महाज पर नवाज शरीफ ने मुसलसल खामोशी की पॉलिसी इख्तियार कर रखी है, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान मुसलसल शूला बयानी से फौज को दबाव में लाने की कोशिश में मसरूफ हैं। लेकिन बज़ाहिर वक्ती तौर पर चुप का रोज़ा रखने वाले मियाँ साहब फ़ायदे में हैं, जबकि खान साहब को अपनी ज़बान दराजी की वजह से नुकसान हो रहा है। अपने ताज़ा सियासी तजिए में सुहेल वड़ाइच कहते हैं कि मुक़द्दस बाइबल के मुताबिक बोलने और चुप रहने का एक वक्त होता है। पाकिस्तानी सियासत में लोग एक तरफ की लंबी चुप और दूसरी तरफ की मुसलसल आतिश बयानी से हैरान और परेशान हैं। 3 मरतबा वजीर आजम रहने और सबसे ज्यादा सियासी तजर्बा रखने वाले नवाज शरीफ ने मुसलसल चुप का रोजा रखा हुआ है। हर कोई टोमकटोइयां मारता है कि वो दरअसल क्या सोच रहे हैं। दूसरी तरफ जेल में कैद साबिक वजीर आजम इमरान हर रोज मुसलसल आतिश बयानी करते हैं। दिलचस्प पहलू यह है कि उनका हर बयान पहले से मुख्तलिफ होता है, जिससे कन्फ्यूजन में बतदरीज इजाफा हो रहा है। आइए आज जायजा लें कि दो बड़ी जमातों के रहनुमाओं का ये रवैया क्यों है और इससे सियासत पर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। सुहेल वड़ाइच बताते हैं कि मशहूर अमरीकी सहाफ़ी रॉन सिस्किल ने अपनी किताब वे ऑफ द वर्ल्ड में लिखा कि अमरीकी नायब सदर ने उसूल पसंदी को छोड़कर अमलियत पसंदी को तरजीह दी और वादे के बावजूद बेनजीर भुट्टो का साथ ना दिया। उन्होंने जनरल मुशर्रफ की ताकत को मानते हुए इसी का साथ दिया। आज भी दुनिया भर में यही सूरत हाल है। आलमी इदारे इखलाकी उसूलों पर नहीं, अमलियत पर चलते हैं। क्या IMF ने तहरीक इंसाफ की जानिब से कर्ज देते हुए इत्तेहादी हुकूमत पर कड़ी शराइत लगाने की जो बात की थी, किसी ने सुनी? क्या अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की भारी अक्सरियत से मंजूर करदा करारदाद का आलमी इदारे IMF पर कोई असर हुआ? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। वजह यह है कि आज की दुनिया इखलाकी उसूलों पर उस्तवार नहीं है और आज भी अमलियत पसंदी ही का राज है। वगरना गजा में इसराइल के हाथों फ़लस्तीनियों के साथ जो कुछ हो चुका और जो कुछ हो रहा है, क्या ऐसा मुमकिन था? सुहेल वड़ाइच बताते हैं कि एक मरतबा उन्होंने मारूफ सूफी दानिश्वर अशफाक अहमद से इंटरव्यू करते हुए सवाल किया कि वो नवाज शरीफ को तारीख के किस किरदार के करीब समझते हैं, तो उन्होंने जवाब दिया था कि मियाँ साहब चीनी फ़लसफ़ी शेन ताऊ से मुतासिर लगते हैं, जो दानिशमंदी और खामोशी के दरमियान ताल्लुक जोड़ते हैं। शायद इसीलिए नवाज शरीफ पाकिस्तानी सियासत के मिस्टर चुप बने हुए हैं। वो खामोशी के लंबे लंबे वक्फे लेते हैं, कभी बोले भी तो बहुत ही कम बोलते हैं। इस मुस्बत खामोशी या मनफी गूंगेपन से इनकी सियासत पर सेहतमंद और नुकसानदेह दोनों असरात मुरतब हुए हैं। सुहेल वड़ाइच के बकौल खामोशी अल्फाज से कहीं बुलंदतर होती है। नवाज शरीफ अपनी इसी खामोशी की पनाह लेकर बहुत से बहरानों और बहुत सारे फिक्री तजादात को अबूर कर लेते हैं। जनरल ज़ियाउल हक के बारे में इंतहाई खामोशी की वजह से इन्हें जमहूरियत का चैंपियन बनने में कोई दुश्वारी ना हुई, वगरना कहाँ एक फौजी आमिर की हमराही और कहाँ जमहूरियत के दावेदार मियाँ साहब। मगर नवाज शरीफ अपनी इसी खामोशी से उन खतरनाक घाटियों तक से गुजर जाते हैं। आजकल वो फौज के साथ हैं, जबकि माजी में वो इसके सियासी किरदार के सबसे बड़े नाक़िद रहे हैं। अपनी पॉलिसी में तब्दीली बारे वो आज तक एक लफ्ज़ नहीं बोले। शायद वो समझते हैं कि खामोशी ही उनकी कामयाब तरीन पॉलिसी और हथियार है। शायद वो अपनी पार्टी के अमल को ही अपने सियासी बयानिए का मुतबादिल समझते हैं। लेकिन सुहेल वड़ाइच के ख्याल में आज की इबलागी दुनिया में ये लंबी चुप, ये सियासी गूंगापन और वाज़े बयानिए की अदम मौजूदगी ने उनका और उनके पैरोकारों के माबैन राब्ता तोड़ दिया है, जिसका उनकी जमात को शदीद सियासी नुकसान पहुंचा है। पाकिस्तान की सियासत के दूसरे अहम तरीन फरीक इमरान खान मुसलसल आतिश बयानी के कायल लगते हैं। शायद वो अमरीकी सदर जॉन F कैनेडी के उस कॉल से मुतासिर है कि तकरीर करने का वाहिद मकसद दुनिया को तब्दील करना है। जितना नवाज शरीफ चुप रहते हैं, इतने ही ज्यादा इमरान बोलते हैं। तकरीर पर तकरीर और फिर आए दिन नए से नया मौक़िफ़, मुसलसल बयानात और शोला बयानी ने उनको एक मजबूत सियासी बयानिया बनाने में मदद की है। उनके अपने मुखालिफिन के खिलाफ जारहाना बयानात ने उनके सियासी मुखालिफों के लिए ज़मीन तंग कर दी है। बज़ाहिर उनके तुंदो तेज़ बयानिए ने उनकी जमात में जारहाना रंग भर रखा है, मगर सच ये है कि इसी आतिश बयानी ने इन्हें जेल तक पहुंचाने में भी अहम किरदार अदा किया। याद रहे कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तो इनके फ़ैन हुआ करते थे, लेकिन इमरान खान ने न सिर्फ इन्हें ISI चीफ के ओहदे से हटाया, बल्कि हमेशा के लिए उनके खिलाफ हो गए। इन्हें आर्मी चीफ बनने से रोकने के लिए लॉन्ग मार्च तक कर डाला और फिर
خود اپنی جماعت کے ذریعے وہ زہر اگلا کہ مذاکرات کے راستے تک بند کر دیے۔ جنرل باجوہ بھی اس آتش بیانی کا شکار ٹھہرے۔ عمران نے انہیں آرمی چیف ہوتے ہوئے میر جعفر کا خطاب دے ڈالا، پھر کسی کو ڈرٹی ہیری، کسی کو مسٹر ایکس کا نام دیا۔ ان کا ہر مخالف مولانا ڈیزل ہے اور ان کا ہر دوست دنیا کا بہترین آدمی ہے۔ ان کی سوچ میں صرف سیاہ اور سفید رنگ ہیں، جبکہ دنیا کے لوگوں کی اکثریت نہ سیاہ ہے نہ سفید بلکہ سرمئی ہے۔ سہیل وڑائچ کہتے ہیں کہ جب تک اپنے مخالف کو تسلیم نہ کیا جائے، حمایت بھی فائدہ مند نہیں ہوتی۔ جس حکومت کی اپوزیشن نہ ہو تو وہ حکومت نہیں آمریت ہوتی ہے۔ آتش بیانی نے جو فتوحات دلوائی تھیں وہ حاصل ہو چکی، اب اس کے منفی اثرات کا دور ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ماضی کے پلے بوائے خان صاحب آج عالم اسلام کے بڑے لیڈر ہیں، مگر حقیقی صورتحال یہ ہے کہ بھٹو گرفتار ہوئے تو دنیا کے ہر دارالحکومت نے ضیاء الحق سے احتجاج کیا۔ نہ صرف اسلامی بلکہ مغربی ممالک نے بھی بھٹو کی پھانسی روکنے کے لیے ہر طرح کے جتن کیے۔ نواز شریف گرفتار ہوئے تو سعودی عرب ضمانت دے کر انہیں اپنے ملک لے گیا اور یوں جنرل مشرف کے مشکل دور سے انہیں بچا لیا۔ بے نظیر بھٹو کے لیے بھی دنیا کے ہر ملک سے آواز اٹھتی تھی۔ لمبی ترین جیل کاٹنے والے آصف زرداری کے لیے بھی خلیجی ممالک سے دباؤ آتا رہا، مگر عمران خان کی حمایت میں ایسی سفارتی سرگرمی نہ کسی اسلامی ملک نے دکھائی ہے نہ کسی مغربی ملک نے۔ اگر ان کے حق میں کوئی آوازیں آ بھی رہی ہیں تو وہ ان کی دوستی اور محبت سے زیادہ انسانی حقوق کی بحالی کی ہیں۔ گویا بین الاقوامی طور پر عمران خان کے لیے کسی ایک بھی ملک سے ان کی ذاتی ہمدردی میں آواز نہیں آئی۔ تحریک انصاف اور عمران خان کو اپنی اس بین الاقوامی تنہائی پر ضرور غور کرنا چاہیے، وگرنہ تو مشرف کی اقتدار سے علیحدگی کے بعد ان کی مدد کے لیے بھی سعودی عرب، دبئی اور امریکہ آ گئے تھے۔ سہیل وڑائچ کے بقول مسلسل آتش بیانی کی حکمت عملی اختیار کرنے والی تحریک انصاف کو تلخ حقائق کی ایک سخت خوراک بطور دوا لینے کی ضرورت ہے تاکہ وہ افسانوں اور خواہشوں کی دنیا سے باہر آئے۔ 9 مئی اور اس کے بعد تک یہ خیال کیا جاتا رہا کہ فوج کے اندر بغاوت ہو جائے گی اور انقلاب آ جائے گا، لیکن ایسا نہ ہو سکا، بلکہ سب اس کے الٹ ہوا۔ پھر عدالتوں سے توقعات وابستہ کر لی گئیں، لیکن نہ جسٹس عمر عطا بندیال کچھ کر سکے اور نہ ان کے دوسرے حمایتی جج کفتان کو جیل سے نکال سکے۔ IMF کی جانب سے اتحادی حکومت کے لیے $7 ارب کے تاریخی امدادی پیکج کے اعلان کے بعد عمران کا ملکی معیشت تباہ ہونے کا خواب بھی ٹوٹ چکا ہے۔ انہیں پاکستان کو بین الاقوامی طور پر رسوا کرنے اور تنہا کرنے میں کوئی خاص کامیابی نہیں ملی۔ انہیں فوج سے براہ راست مذاکرات میں بھی کامیابی نہیں ملی۔ اب عمران خان کے پاس سب سے طاقتور اور مضبوط ایک ہتھیار باقی بچا ہے اور وہ ہے ان کی مقبولیت۔ لیکن بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھائی لوگوں میں قبولیت حاصل کرنے میں ناکام ہیں، لہٰذا ان کے پاس واحد راستہ سیاسی جدوجہد اور سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کا ہے۔ ان کے پاس اخلاقی برتری کو عملی فتح میں بدلنے کا یہی واحد طریقہ ہے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔